Hello dear students, hope you are all fine and doing well. आज कॉमर्स क्लास 11th चैप्टर फर्स्ट बिजनेस स्टडीज़ का 7th लेक्चर में आपके सामने हाजिर हुआ हूँ. होप माय डियर फ्रेंड्स आप ये लेक्चर सीरीज़ एंजॉय कर रहे होंगे. अगर आप इस लेक्चर को पहली दफ़ा देख रहे हैं तो मेरा रिक्वेस्ट आपसे रहेगा कि इससे पहले जो 6 यहाँ पे लेक्चर्स अपलोड हुए हैं आप उनको ज़रूर देखिए, तब जाके फिर आप इस लेक्चर को देख लीजिए. डियर स्टूडेंट्स, आज आपके साथ मैं डिस्कस करूँगा क्लासिफिकेशन ऑफ बिजनेस एक्टिविटीज़. पिछले वाले क्लास में मैंने आपको समझाने की कोशिश की थी कि बिज़नेस क्या है और इसके क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं. आज हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि बिज़नेस जो है इसकी जो डिफरेंट एक्टिविटीज़ हम बिज़नेस में करते हैं वो कौन कौन सी एक्टिविटी है. डियर फ्रेंड्स, जो भी बिज़नेस है, जब हम बिज़नेस की बात करते हैं हम मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ बिज़नेस में करते हैं, लेकिन बिज़नेस की इन सारी एक्टिविटीज़ को हम 2 कैटेगरीज में क्लासिफाई कर सकते हैं. वन इज़ इंडस्ट्री एंड अनदर इज़ कॉमर्स. सो जो भी बिज़नेस एक्टिविटीज़ है, बिज़नेस एक्टिविटीज़ को ब्रॉडली हम क्लासिफाई 2 में कर सकते हैं. एक है बिज़नेस एक्टिविटीज़, जो है सारी बिज़नेस एक्टिविटीज़ को हम 2 कैटेगरीज में क्लासिफाई कर सकते हैं. वन कैटेगरी विल बी कॉल्ड एज इंडस्ट्री एंड अनदर कैटेगरी विल बी कॉल्ड एज कॉमर्स. अब सवाल यह है कि इंडस्ट्री क्या है और कॉमर्स क्या है. अब इन 2 चीज़ों को हमें समझने की ज़रूरत है. व्हाट इज़ इंडस्ट्री एंड व्हाट इज़ कॉमर्स. व्हाट इज़ इंडस्ट्री एंड व्हाट इज़ कॉमर्स. तो माय डियर फ्रेंड्स, फिर जब इंडस्ट्री हम समझेंगे, इंडस्ट्री को भी फिर कैटेगरी की जाती है, मुख्तलिफ किस्मों के इंडस्ट्रीज़ हैं. फिर जब हम कॉमर्स की बात करते हैं, कॉमर्स में जो एक्टिविटीज़ आती हैं उनके भी डिफरेंट सेपरेशंस होते हैं. तो चलिए पहले हम जानने की कोशिश करते हैं कि इंडस्ट्री क्या चीज़ है, इंडस्ट्री हम किसको कहते हैं. जो इंडस्ट्री की हम बात करते हैं, लफ्ज़ इंडस्ट्री को हम डिफरेंट माना में समझ सकते हैं. इंडस्ट्री दरअसल उन तमाम एक्टिविटीज़ को हम कहते हैं, उन तमाम इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को हम कहते हैं जिन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ का ताल्लुक हो कन्वर्शन ऑफ रॉ मटेरियल इनटू ए यूजफुल प्रोडक्ट. जब भी हम किसी रॉ मटेरियल को, जब भी हम किसी रिसोर्स को, जब भी हम किसी खाम माल को, उसकी शेप को चेंज करते हैं, उसकी शक्ल सूरत को चेंज करते हैं और उसका एक यूजफुल प्रोडक्ट बनाते हैं, यूजफुल गुड बनाते हैं, हम इसको इंडस्ट्री कहते हैं. माय डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि लफ्ज़ इंडस्ट्री जो है इसको मुख्तलिफ माना में हम समझ सकते हैं. इसको डिफरेंट कनोटेशंस दी गई है. इंडस्ट्री का एक माना यह है कि इंडस्ट्री एक वो इकोनॉमिक एक्टिविटी है जिस इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के ज़रिए से जो इकोनॉमिक एक्टिविटी कनेक्टेड है विद द कन्वर्शन ऑफ, विद द मोल्डिंग ऑफ, विद द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ, विद द चेंज ऑफ रिसोर्स रॉ मटेरियल इनटू यूजफुल प्रोडक्ट. जनरली जब हम इंडस्ट्री की बात करते हैं, कॉमन पार्लेंस में हम समझते हैं कि ये एक जगह है जहाँ पे मुख्तलिफ मशीनें हैं और जहाँ पे एक इंसान है. इंसान और मशीनों के संगम के जरिए से जब हम कुछ प्रोडक्ट बनाते हैं हम उसको, उस जगह को इंडस्ट्री समझते हैं. यानी ये एक वो जगह है जिस जगह में मुख्तलिफ मशीनें, मुख्तलिफ मशीन्स, मुख्तलिफ अप्लाइंसेस, मुख्तलिफ टूल्स के साथ साथ इंसान भी होते हैं और इकट्ठे ये सब काम करके कुछ ना कुछ बनाते हैं, कुछ ना कुछ प्रोड्यूस करते हैं. तो ये इंडस्ट्री है. सो कॉमनली अगर हम कहें, इंडस्ट्री में वो तमाम एक्टिविटीज़ इन्वॉल्व होती हैं जिन एक्टिविटीज़ के ज़रिए से हम कुछ प्रोड्यूस करें या प्रोसेसिंग करें, या हम प्रोड्यूस करें या प्रोसेसिंग करें ऑफ गुड्स, या हम ब्रीडिंग करें, रेजिंग ऑफ एनिमल्स करें. सो जहाँ तक बात मैं आपको इंडस्ट्री की कह रहा हूँ, तो इंडस्ट्री में वो एक्टिविटीज़ आती हैं रिलेटेड टू प्रोडक्शन, रिलेटेड टू प्रोसेसिंग ऑफ गुड्स, एज वेल एज इंडस्ट्री इंक्लूड्स ब्रीडिंग ऑफ एनिमल्स एंड रेजिंग ऑफ एनिमल्स. इंडस्ट्री का एक और माना भी है. अभी तक मैंने 2 माना आपको बोले. एक माना मैंने इंडस्ट्री का बोला इकोनॉमिक एक्टिविटी है जिससे हम रॉ मटेरियल को कनेक्ट करते हैं फिनिश्ड गुड में. दूसरा माना मैंने बोला एक ऐसी जगह है जिस जगह में मशीन्स और इंसान होते हैं, दोनों मशीन और इंसान इकट्ठे काम करके कुछ न कुछ यूजफुल प्रोडक्ट बनाते हैं. अब तीसरा माना भी है जिसको इंडस्ट्री में हम तीसरी मीनिंग जो इंडस्ट्री के साथ अटैचड है, जो आम लोग इंडस्ट्री से समझते हैं. इंडस्ट्री उन ग्रुप ऑफ फर्म्स को कहते हैं जो सिमिलर प्रोडक्ट, रिलेटेड प्रोडक्ट, अलाइक प्रोडक्ट, सेम प्रोडक्ट बनाए. मिसाल के तौर पर अगर मैं आपको कहूं, कपड़ा बनाने वाले जितने भी फर्में हैं हम उनको कहते हैं टेक्सटाइल इंडस्ट्री.
اسی طرح آپ دیکھ لیجئے اگر آپ الیکٹرانک گڈس کی بات کریں گے, الیکٹرانک گڈس بنانے کے جتنے بھی فرمز ہیں ان سب کو ہم اکٹھے کہتے ہیں الیکٹرانک گڈ انڈسٹری. سو انڈسٹری کا دوسرا معنی یہ ہے کہ اٹ مینز اے گروپ آف فرمز دیٹ پروڈیوس سملر اور ریلیٹڈ گڈس, جو سملر یا ریلیٹڈ گڈس پریپیئر کریں. تو جیسا کہ اس نے یہاں خود ہی کہا ہے کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری کا مطلب ہے تمام وہ یونٹس, تمام وہ مینوفیکچرنگ یونٹس, مینوفیکچرنگ فرمز جو ٹیکسٹائل گڈس بناتے ہیں, کاٹن سے ٹیکسٹائل گڈس بناتے ہیں. الیکٹرانک انڈسٹری کا مطلب ہے تمام وہ فرمز جو الیکٹرانک گڈس بناتے ہیں, سو آن اینڈ سو فورتھ. اسی طرح کامن پارلنس میں آپ دیکھ لیجئے جو یونٹس, بزنس انسٹیٹیوشن سملر ٹائپ آف سروسز بھی فراہم کرتے ہیں, ہم ان کو بھی انڈسٹری کہتے ہیں. مثال بینکنگ انڈسٹری, اس کا مطلب ہے بینکنگ انڈسٹری میں تمام بینک آتے ہیں جو بینکنگ سروس فراہم کرتے ہیں. سروس انڈسٹری. اسی طرح انشورنس انڈسٹری کو لے لیجئے, انشورنس انڈسٹری میں وہ تمام انشورنس کمپنیز آئیں گی جو انشورنس لوگوں کو فراہم کرتے ہیں. تو سمجھنے کی بات یہ ہے کہ جب آپ انڈسٹری کی بات کرتے ہیں, انڈسٹری جگہ کو بھی کہتے ہیں جہاں میشن اور انسان ہے, انڈسٹری گروپ آف فرمز کو بھی کہتے ہیں, اور انڈسٹری ان ایکٹیویٹیز کو بھی کہتی ہیں جن ایکٹیویٹیز کا تعلق ہے کنورشن آف را میٹیریل, کنورشن آف ریسورس انٹو یوزفل پروڈکٹ. ہوپ کہ یہ انڈسٹری کا کانسیپٹ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. اب جب آپ انڈسٹریز کی بات کرتے ہیں, انڈسٹری کے دو قسمیں ہیں, ون از کالڈ ایز پرائمری انڈسٹری, اندر از کالڈ ایز سیکنڈری انڈسٹری. اب پرائمری انڈسٹری کیا ہے؟ پرائمری انڈسٹری, بیسک انڈسٹری, یہ وہ انڈسٹری ہے جس انڈسٹری میں ہم وہ ایکٹیویٹیز کرتے ہیں جن ایکٹیویٹیز کا تعلق یا تو ایکسٹریکشن کے ساتھ ہے یا پروڈکشن آف نیچرل ریسورس. یا یہاں پہ تین چیزیں آپ سمجھیں. پرائمری انڈسٹری وہ انڈسٹری ہے جو یا تو تعلق رکھتی ہے ایکسٹریکشن آف را میٹیریل, یا تعلق رکھتی ہے پروڈکشن کے ساتھ, یا تعلق رکھتی ہے ریپروڈکشن کے ساتھ. یہ تین چیزیں میں آپ کو بولوں گا. سو پرائمری انڈسٹری انوالوز ایکسٹریکشن آف را میٹیریل, پروڈکشن آف سم تھنگ اور ریپروڈکشن آف سم تھنگ. پھر رہی بات سیکنڈری انڈسٹری کی. سیکنڈری انڈسٹری وہ انڈسٹری ہے جو تو ان پٹ لے لیتی ہے پرائمری انڈسٹری سے, یعنی جو کچھ پرائمری انڈسٹری نے بنایا, جو کچھ پرائمری انڈسٹری نے فراہم کیا, اسی کو لیتی ہے سیکنڈری انڈسٹری, اور سیکنڈری انڈسٹری پھر اس میں فردر فنیشنگ کرتی ہے, یوز پر پروڈکٹ بناتی ہے. سو پرائمری انڈسٹریز نے جو کچھ بھی بنایا, پرائمری انڈسٹری نے جو بھی, پرائمری انڈسٹریز کا جو کوئی بھی آؤٹ پٹ ہے, اس آؤٹ پٹ کو ان پٹ بناتی ہے سیکنڈری انڈسٹری. پھر یہی سیکنڈری انڈسٹری ان ان پٹس پہ مزید کام کرتی ہے, مزید ان پہ فنیشنگ کرتی ہے, مزید ان کی مولڈنگ کرتی ہے, تب ان سے کچھ نہ کچھ وہ پروڈکٹ بناتی ہے. سو مائی ڈیئر فرینڈس, primary industry is not dependent upon secondary industry, but secondary industry is totally dependent upon primary industry, because all outputs of the primary industry will become inputs for the secondary industry. تو بات کر رہے تھے ہم انڈسٹری کے دو قسمیں ہیں, ایک ہے پرائمری انڈسٹری, دوسرا ہے سیکنڈری انڈسٹری. تو پرائمری انڈسٹری کون انڈسٹری ہے؟ دیز انکلوڈ آل دوز ایکٹیویٹیز. پرائمری انڈسٹریز میں وہ تمام ایکٹیویٹیز آتی ہیں وچ آر کنسرنڈ ود, جن کا تعلق ہے ایکسٹریکشن کے ساتھ, پروڈکشن آف نیچرل ریسورسز, یا تو ایکسٹریکٹ کرتے ہیں آپ نیچرل ریسورسز, یا تو پروڈیوس کرتے ہیں آپ کچھ ریسورسز, اور ریپروڈکشن آف آرگینزمز, پلانٹس, اینیملز, یا ان کی آپ کیا کرتے ہیں, یا ان کی آپ ریپروڈکشن کرتے ہیں, یا ان کی آپ ریئرنگ کرتے ہیں. ہوپ مائی ڈیئر فرینڈس, یہ جو میں نے آپ کے ساتھ آج ڈسکس کیا انڈسٹری, یہ جو کانسیپٹ, بیسک کانسیپٹ, انٹروڈکشن میں نے آپ کو انڈسٹری کا دے دیا. ہوپ مائی ڈیئر فرینڈس یہ آپ نے سمجھ لیا ہوگا. اگر اس کے بارے میں آپ کو کوئی کوئری ہے تو آپ کمنٹ باکس میں ضرور اپنی کوئری پوچھ سکتے ہیں, تو میں آپ کو اس کا آنسر کروں گا. مائی ڈیئر فرینڈس, ہوپ یہ ویڈیو آپ کے لیے بڑا فروٹفل رہا ہوگا. ایسے ہی مزید ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے میرے چینل کے ساتھ آپ بنے رہیے, شیئر کیجیے, سبسکرائب کیجیے, اینڈ ڈونٹ فارگیٹ ٹو پریس بیل آئکن فار آل نوٹیفیکیشنز. اینڈ آلسو آئی ریکویسٹ یو ناٹ ٹو فارگیٹ like the video and comment on the video. Thanks. Have a nice day.